बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना नज़र और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, दुआ ज़हरा केस के हवाले से 3 दिन हो गए कि कुछ ऐसे कमेंट और कुछ ऐसी बातें पूछी गई कि जिसके लिए आज मुझे खुलासन यहाँ पर ये वीडियो बनानी पड़ रही है। और मुझे बड़ी दुख भी हुआ, बड़ी हैरत भी हुई कि किस किस्म की नेगेटिव चीज़ें जो हैं वो अब लोगों तक पहुँचना शुरू हो गई हैं। और वो प्रोपेगेंडा जो ज़ुनैरा माहम और उनकी टीम की कोशिश थी कि लोगों तक पहुँचाई जाए और उनको मिसगाइड किया जाए, उसमें ऐसा लगा कि कहीं न कहीं वो कामयाब होते हुए नज़र आ रहे हैं। उसमें कोताही कहाँ हो रही है और कहाँ लोगों को ये गलती महसूस हो रही है कि ज़हरा काज़मी जो है वो अपने वालिदैन से मुलाकात के दौरान बात करती है कि उसको ज़हीर के साथ ही रहना है और वो ज़हीर के साथ ही जाना चाहती है। अच्छा, इसके ऊपर मैंने कुछ पर्सनल कुछ लोगों से बात की, उनको समझाया और उनको मेरे पॉइंट ठीक लगे, तो मुझे लगा कि मुझे यहाँ पर एक वीडियो बनानी चाहिए और इस चीज़ को क्लियर कर देना चाहिए कि क्या वाक़ई दुआ ज़हरा ज़हीर के साथ जाना चाहती है और क्या वो ज़हीर के साथ जाके खुश रहेगी। अच्छा जी, मैं शुरू से आपको पूरी एक चीज़ें जो आप लोगों के ज़हन में आ रही हैं उसको क्लियर कर दूँगी। एग्री करते हैं या नहीं करते हैं, आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अच्छा, बहुत सारे लोगों ने भी कहा कि बच्ची जो है वो खुद गई थी, ठीक है? और वो ज़हीर के साथ रहना चाहती थी। माँ-बाप नहीं रखना चाहते, माँ-बाप ने एक अपना जंग लड़ी, कानूनी जंग लड़ी और बच्ची को वापस लेकर आए, शेल्टर होम तक पहुँची। अब बच्ची जब मुलाकात करती है तो उसका कहना ये है कि मैं घर तो आऊँगी मगर मैं ज़हीर को आप कबूल करेंगे तो ही मैं जो है वो आप लोगों के साथ रहूँगी। यहाँ पर मुझे आप 2 बातें बता दीजिए और मैं आप लोगों से पूछूंगी इन 2 बातों के बारे में। मैंने उनसे पूछने वालों से पूछा कि क्या ज़हीर गैंग नहीं है? उन्होंने कहा है, ज़हीर गैंग नहीं है मगर जो शब्बीर है, जो नूर बीबी है, वो गैंग के साथी है। मैंने कहा तो फिर वो गैंग के साथी है तो फिर ज़हीर भी गैंग का ही हिस्सा है, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ पर आप ये बताइए कि कौन से रिलेशनशिप में या कौन से मियाँ-बीवी के ताल्लुकात के अंदर उसकी नाज़ेबा वीडियो तस्वीर रखी जाती हैं और फिर जब मौका आए तो उनके घर वालों को देके, उसके बाप को देके, उसके भाई को देके धमकियाँ लगाई जाएँ कि अगर हमारे मुतालबात नहीं पूरे किए गए तो हम आपकी बच्ची की वीडियो या तस्वीर वायरल कर देंगे। ये कौन से रिश्ते के अंदर होता है? ये कौन से रिश्ते के अंदर होता है? आप मुझे बताओ। ज़ुनैरा माहम जो है वो ज़हीर और ज़हरा काज़मी की सपोर्टर बनी हुई हैं। उन्होंने कहा कि मैं इन दोनों को सपोर्ट करूँगी और इनको इनकी मोहब्बत दिला के रहूँगी और इनको इनका हक़ दिला के रहूँगी, चाहे मेरा चैनल जाए, मेरी जान जाए, मेरा घर जाए, मेरा बाहर जाए। मैंने तो जो है वो इनको एक साथ करना ही करना है और इनको हक़ दिलाना है। सही है। हम यहाँ कहते रहे हम मज़लूम बाप का साथ देंगे, क्यों? क्योंकि बच्ची को उठाया गया, बच्ची को वर्गलाया गया। ज़हीर उसकी फ़ैमिली किसी भी तौर पर जो है वो एक नॉर्मल फ़ैमिली नहीं है, क्योंकि उन्होंने जिस किस्म की चीज़ें करते रहे, झूठ और बच्ची के साथ जो चीज़ें हुई, इसके बाद हमें पक्का यकीन है कि बच्ची का मुस्तकबिल उनके घर में सेफ़ नहीं है किसी भी तौर पर। अब यहाँ ये बताएं, ये जो सपोर्टर बनी हुई थी आंटी ज़ुनैरा, और ये पहले दिन से कहती रही कि वो ज़हीर मेरा भाई है, दुआ मेरी भाभी है, और बड़ी मोहब्बत के जुमले कहती रही। तो ये किस तरह हो सकता है कि इस बच्ची की नाज़ेबा तस्वीर एडिट करके इसने अपनी कम्युनिटी पे लगाई, लोगों के द्वारा लड़की को इतना बदनाम कर दिया कि बच्ची अभी अगर बच्ची वापस माँ बाप के घर आ भी जाती है, कहीं उसकी अच्छी जगह शादी भी होती है, तो ये तस्वीर, ये वीडियो, ये सब सोशल मीडिया की ज़ीनत बनी रहेंगी। इसके इन-लॉज़ भी अगर कल को कहीं शादी होती है या किसी जगह पे भी रहती है तो ये सारी चीज़ें तो मीडिया, सोशल मीडिया पे ज़िंदगी भर रहेंगी। लोगों के पास लोग इसको सँभाल के रखेंगे। किसने की ये सारी वीडियो वायरल, ये तस्वीर वायरल किसने की? बेडरूम की, पाँव की तस्वीर और किस-किस किस्म की बर्थडे की तस्वीरें, ये सब आप देख चुके हैं। किसने वायरल की है? खुद ये मैडम जो सपोर्टर बनी हुई थी, इसने खुद इस बच्ची को बदनाम कर दिया। इसने खुद इस रिश्ते को बदनाम कर दिया। ज़हीर जो कि अपने आप को शौहर कहता है, उसने खुद इस लड़की को इतना बदनाम कर दिया कि इसकी तस्वीर तक इसके बाप को सेंड की है, पूरे सोशल मीडिया की ज़ीनत बना दिया। बाहर ममालिक में या कहीं भी कानूनी तौर पे जिब्रान नासिर भी एक बात कहते रहे कि इस बच्ची की तस्वीर और इस बच्ची का नाम खुफिया होना चाहिए था, ताकि पता ना चलता कि किस बच्ची का केस हुआ और कौन थी, क्या थी, क्या नहीं थी। इतना इसको खुफिया रखा जाता है। मैं आपको बताती हूँ, बाहर की एक मिसाल देती हूँ। वहाँ पर एक 14 या 15 साल लड़की से एक एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद वहाँ पर एक फैमिली जो है उसमें एक आध लोग जो है वो इंजर्ड हो जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं। बच्ची क्योंकि 18 से छोटी साल की थी, उसको सज़ा होती है। अब वो जो फैमिली थी जिनके घर वाले इंजर्ड हुए थे, उन्होंने जब पुलिस से कहा कि हमें इस बच्ची से मिलना है जिसने हमारी फैमिली को इंजर्ड किया है, तो उन्होंने कहा नहीं, ना तो हम उसका नाम बताएंगे, ना ही हम आपको उसकी रिहाइश बताएंगे, ना ही हम आपको उसका कुछ भी बताएंगे, इसलिए क्योंकि वो बच्ची जो है वो 18 साल से छोटी है, कम है।
اس کو جو بھی سزا ہوگی وہ دینے کے بعد ہم اس کو خاموشی لیں، کیونکہ اس کی آگے زندگی، اس کا فیوچر ہے، وہ اس کا برباد ہو جائے گا۔ تو اتنا خفیہ رکھا جاتا ہے یہاں پر، تو بچی کا نام، بچی کی تصاویر خود ان لوگوں نے، یہ ظہیر گینگ نے بدنام کیا نا بچی کو، فادر نے تو نہیں کیا، ان کے کسی سپورٹر نے تو نہیں کیا، انہوں نے خود وہ تصاویر، نازیبہ تصاویر، یہ سب کمیونٹی پہ لگا کے الٹا یہ باپ کو دھمکی دیتے رہے کہ کیس سے ہٹ جائیے نہیں تو ہم تصاویر وائرل کر دیں گے، ہم ویڈیوز بھی ہمارے پاس، یہ کون سے اخلاقی رشتے کے اندر ہوتا ہے؟ اسی سے اندازہ کر لیجئے کہ آپ یہ لوگ اتنا بڑا گینگ ہے کہ انہوں نے بچی کی خفیہ چیزیں رکھی اور اس کے پیرنٹس کو ڈراتے رہے، دھمکاتے رہے کہ آپ ہٹ جاؤ، آپ کیس میں خاموش ہو جاؤ، نہیں تو ہم یہ کر دیں گے۔ ظاہر ہے شریف انسان، عزت دار انسان اپنی عزت بچاتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں مجھے اپنی عزت پیاری، مجھے میری باقی بھی 2 بیٹیاں ہیں، اس طرح بھی، مگر کیونکہ مہدی کاظمی صاحب نے ان کے آگے کبھی بھی سلنڈر نہیں کیا، کبھی بھی ان کے آگے جھکے نہیں، اور وہ لڑتے رہے آخری وقت تک۔ انہوں نے کہا نہیں میں لڑوں گا، تم لوگوں، انہوں نے تو صلح، بہت سے لوگوں نے کہا کہ صلح کی بھی پیشکش کی گئی، آپ بتائیں صلح کی پیشکش، بچی لے لیں، کیس ختم کر دیں، آپ اپنے رستے، ہم اپنے رستے۔ میں نے کیوں اپنے رستے، ایسے کیسے، یہ تو میری بیٹی بدنام ہو جائے گی کہ ہاں بھائی واقعی کوئی چکر تھا، بچی گئی تھی اور اب واپس لے لی خاموشی کے ساتھ۔ بہت اچھا فیصلہ، یہ ان لوگوں کے لیے تماچا ہے، ان لوگوں کے اوپر جو لوگ اس کو ایک محبت زدہ کہنے کی کوشش کریں۔ کس اینگل سے آپ بتائیں؟ اگر مہدی صاحب نے تو پہلے دن ہی کہا میری بچی گڑھے میں گر گئی، یہ تو کیا میں اس کو وہیں چھوڑ دوں؟ میری کوشش ہوگی کہ میں اس کو نکالوں، میں اس کو وہاں سے ہٹاؤں، ایک کسی سیف جگہ پہ لے جاؤں۔ کل کو یہ بچی عدالت ظہیر کے حوالے کر دیتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ چلیں ابھی بھی بچی ضد کرتی ہے ظہیر کے ساتھ جانا، ظہیر کے ساتھ بھیج دیتے ہیں، کیا مستقبل ہے؟ آپ اور میں بھی ایک ماں باپ ہیں، ہم بھی بچوں کے پیرنٹس ہیں، ہمیں بتائیں کسی بھی طور پر یہ رشتہ قابل قبول ہے؟ کسی بھی طور پہ ظہیر کی فیملی قابل قبول ہے؟ اس کی نہ ایجوکیشن ہے، نہ اس کے پیچھے گھر میں شبیر کو دیکھ لیں، نور بی بی، ان کی فیملی، اور آپ یقین کریں کل کو چلیں نہ بھی ہو کوئی ایسی، اگر ایک نارمل فیملی بھی ہوتی، چلیں گینگ نہیں ہوتا، نارمل فیملی ہوتی، تب بھی یہ بچی وہاں پر کیسے سروائیو کرتی؟ بندہ کل کو لڑائی ہوتی ہے، جھگڑے ہوتے، طلاق ہو جاتی ہے، خلا ہو جاتی ہے، واپس لوٹے گی تو ماں باپ کے پاس ہی لوٹے گی نا۔ آج ان لوگوں نے، یہ زنیرہ گینگ نے اتنی کوشش کی کہ ماں باپ کو اتنا بدنام کرے، ماں باپ کا دل اتنا دکھائے اس بچی کے منہ سے، جب تک یہ بچے ان کے پاس تھی اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہتی رہی، اس لیے کہلواتے رہے یہ لوگ تاکہ مہدی صاحب اس کو چھوڑ دیں اور کہیں کہ آج سے میرے لیے مر گئی، میرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور پھر یہ اس بچی کے ساتھ وہی کریں جو یہ باقی بچیوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ یہ ایک منظم گینگ تھا۔ اور میں ایک اور بات بھی آج ہی کہتی چلوں کہ دیکھیں ہمارا پوائنٹ یہاں پہ کہ ختم نہیں ہو جاتا، اگر دعا زہرا اپنے گھر آ بھی جاتی ہے اور مہدی صاحب کو مل بھی جاتی ہے اور یہ واپس سے ایک ہیپی فیملی کی طرف آ بھی جاتے ہیں، تو کیا یہ اینڈ ہے؟ تو اس میں ہم نے کیا چیزیں نکالی، ہم نے اس میں کیا چیز ہمیں ملی؟ کیا ہم نے اس میں کہا تھا کہ آج کراچی میں، آج پاکستان میں نہ جانے کتنی بچیاں ہیں جن کسی طرح سے کورٹ میرجز ہو رہی ہیں، اور کسی طرح کورٹ میرج ہوتی ہے، ان کو اٹھا لیا جاتا ہے جبراً، پھر ان کو کورٹ میرجز کر کے برقعے پہنا کے، ٹھاٹے پہنا کے، تو آپ نے دیکھ لیا عدالتوں میں کس طرح بچوں کو پیش کیا جاتا ہے تاکہ ان کی عمر کا تعین نہ کر سکے جج صاحب، وکیل صاحب کہ کتنی عمر کی بچی ہے، اس کو ٹھاٹے پہنا کے پردہ کرا کے لے آتے ہیں، پھر نکاح نامہ دکھا دیتے ہیں، اور وہ وہاں پہ نہ ڈاکومنٹس چیک ہو رہے، نہ نادرہ کے ڈاکومنٹس ویریفائی ہوتے ہیں، نہ بچی کی عمر کا تعین ہوتا ہے، بس نکاح نامے کے بیس پہ بچیوں کو بھیج دیا جاتا ہے۔ اب وہ بچیاں کہاں جاتی ہیں، کس کس ہاتھوں میں جاتی ہیں، کدھر پہنچتی ہیں؟ ایک غریب باپ ایف آئی آر درج کرانے جائے گا اپنی بچی کی گمشدگی کا تو وہاں پر 2.5 سے 3 لاکھ روپے کا مطالبہ ہوتا ہے۔ یہاں اس پاکستانی سسٹم کے خلاف لڑنا تھا کہ ولی کی موجودگی کو رکھا جائے کہ جب بھی نکاح نہ کرنے کے لیے کوئی بھی بچہ بچی عدالت پہنچے کسی بھی وکیل کے، تو وہاں پر کسی بچی کے کسی گارڈین کی سگنیچر ہونا لازمی ہونا چاہیے تاکہ یہ چیزیں رکیں۔ آگے آنے والی اور بچیاں جن کی زندگیاں برباد ہوتی ہیں، جو ہمت نہیں کر پاتے، جن کے پاس وسائل نہیں، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، ان کو تو اپنی بچیاں بچا سکیں۔ کب تک اسی طرح پاکستانی بچیاں لوگوں کے ہاتھوں کا کھلونا بنتی رہیں گی؟ اس چیز کو روکنا چاہیے اور اسی کے اوپر کام کرنا چاہیے اور اسی کے اوپر آواز اٹھانی چاہیے کہ پاکستان میں اس چیز کا قانون بنانا چاہیے۔ اگر اس زہرا کاظمی کے کیس سے ہم نے کوئی بھی نتیجہ نہیں نکالا، کوئی اچھی چیز نہیں لی، تو پھر میرے خیال میں ہماری سب کی محنت جو ہے وہ رائگاں جائے گی۔ ہمیں اس کے اندر کام کرنا ہوگا، ان تمام بچیوں کو سیو کرنا ہوگا جو بچیاں روز کے بیسس پر جو ہے وہ نکاح نامے، جھوٹے نکاح نامے کے بیسس پر پتہ نہیں کن کن کے حوالے کر دی جاتی ہیں۔ تو یہ ایک تجزیہ تھا جو میں نے آج آپ کے ساتھ پیش کیا، ہو سکتا ہے آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگر چینل پر نہیں تو پلیز ضرور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ حافظ۔